बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, नई अपडेट्स के साथ हाजिर खिदमत है, लेकिन हमारी अपडेट्स पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे साफ़ी, बहुत सारे नाम नहाद साफ़ी जिनका कोई सहाफ़त का बैकग्राउंड भी नहीं है, वो मुख्तलिफ अंदाज से प्रोपोगंडा कर रहे हैं। बात हम 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर ही करेंगे और शायद आज तक ये पहलू हमारे सामने नहीं रखे गए। अभी सोशल मीडिया के ऊपर एक भरपूर प्रोपोगंडा जो है ना वो लॉन्च किया गया है। जो थंबनेल है वो बन रहे हैं कि नए चीफ जस्टिस जिनको नामजद किया गया, जस्टिस जाहिया अफरीदी, उन्होंने इनकार कर दिया है। ठीक है, जो मुलाकातें हुई हैं उनकी वो बड़ी खौफनाक हुई हैं। मंसूर अली शाह जो हैं वो क़यामत ढाने के लिए तैयार हैं, वो पता नहीं क्या कुछ करने के। ये सारी चीज़ें जो है ना वो लघवियात इस वक्त इसकी सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई है और बड़े बड़े नामवर साफ़ी जो इसकी कमाई खा रहे हैं झूठ की बुनियाद पे, उसके ऊपर सारी के सारी प्रोपोगंडा कर रहे हैं। हम इस व्लॉग के अंदर, इस वीडियो के अंदर आपको ये बताएंगे कि इस आईनी तरमीम से, जो 26वीं आईनी तरमीम है, इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स क्या हैं। ठीक है, इसके मुस्बत असरात क्या होंगे, अवाम को इसका क्या फ़ायदा होगा। ये बहुत बड़ा सवाल है। लोग जो है ना इस चीज़ को खुद भी जानना चाहते हैं कि आखिर इतनी जद्दोजहद हुकूमत ने की। मुझे लाख इख्तलाफ हो सकता है, हुकूमत के साथ हो सकता है, उसके तरीक़ेकार से हो सकता है, जिस अंदाज से काम सारा किया गया उससे हो सकता है, हुकूमत से की नज़रियात से हो सकता है, किसी पार्टी से हो सकता है, लेकिन इस हद तक जाना वो शायद हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। क्योंकि जो भी शख्स वाकई रियल में जर्नलिस्टिक जो पॉइंट ऑफ व्यू रखता है वो कभी भी ऐसी नहीं बात करेगा कि एक शख्स की मोहब्बत के अंदर अंधी तकलीद में इस हद तक चला जाए कि जिसका कोई जवाब ना दिया जाए। बहरहाल हमारा इस टॉपिक के ऊपर बात करने का मकसद नहीं है। अभी जो हम बातें करेंगे, जो रिपोर्ट सामने आ रही है वो बड़ी बड़ी पॉजिटिव है। ठीक है, वो किस लिहाज से पॉजिटिव है कि इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें एक इदाद शुमार के मुताबिक कम से कम 20 लाख मुकदमात ज़ेर तो हैं। ठीक है, जिनके ऊपर लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि काश इनकी हियरिंग हो जाए। और वो आज से नहीं है, साल से हैं। वो लोग जो है ना एक अरसे से जो है इसके पीछे लगे हुए थे कि ये 20 लाख मुकदमात जो हैं वो लोग जिनको जो इस अजियत से गुजर रहे हैं उनसे पूछें। उन्हें जस्टिस मंसूर अली शाह से कोई गरज है क्या? वो मंसूर अली शाह साहब का इंतज़ार कर रहे हैं या किस जज का इंतज़ार कर रहे हैं? वो तो देख रहे हैं कि हमारे मुकदमात हियरिंग हो, उनके जो है ना वो कोई रिजल्ट निकले ताकि हम आगे मूव करने के काबिल हो सकें। ये जो 26वीं आईनी तरमीम पास की गई है, बड़ी जद्दोजहद की गई है। ठीक है, हम नजरियाती तौर पे इख्तलाफ रख सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन हकायक को मानने से इनकार नहीं कर सकते, या हकायक को कितनी देर तक झूठ के नीचे से छुपा सकते हैं। ठीक है ना, सच्चाई आखिर सामने आनी होती है, वो कभी भी जो है ना वो छुप नहीं सकती। देखिए, इस 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद अब क्या इम्कान है? जो अवाम का सवाल है ना कि उन्हें क्या मिलेगा, कि जो आधी रात तक प्रैक्टिस की गई, ये 2 माह से एक तमाशा जो लगा हुआ, बहुत सारे लोग इसके ऊपर बोल भी रहे थे। इसमें सबसे पहली फ़ायदा तो ये होगा कि मुल्क भर की अदालतों के अंदर जो इस वक्त ज़ेर समात मुकदमात हैं उनमें से 40% दरखास्तें, 40% एप्लीकेशन जो हैं जो एक मुद्दत से पड़ी हुई हैं कि जिनको लोग हेयरिंग का इंतज़ार कर रहे हैं, सोच रहे हैं। ठीक है, ये फैक्ट्स हैं। सोच रहे हैं कि काश उनकी सुनवाई हो, काश उनकी जो है ना वो अदालत के अंदर हेयरिंग लगे, ये केस उनका सुना जाए। वो आईनी बेंच जो अब तश्कील पाएंगे, ठीक है, इस आईनी तरमीम के हवाले से। ठीक है, मैं हैरान होता हूँ, पता नहीं किस तरह से वकला भी इस प्रोपोगंडे का शिकार होते हैं। अच्छे खासे कस्टोडियंस ऑफ लॉ हैं, अच्छी खासी जो है ना वो अप्रोच रखते हैं, लेकिन फिर हकायक को जो है ना वो इस तरह से तरोड़ मरोड़ कर पेश करना और फिर पर सामने रखना, पता नहीं अजीब सी बात है। बहरहाल हकायक ही है कि अवाम को इससे अच्छा खासा फ़ायदा मिलने वाला है। और वो कैसे मिलने वाला है कि 40% मुकदमात जो हैं वो इन आईनी बेंचों को ट्रांसफ़र किए जाएंगे। वो उनका अमल अगले माह शुरू हो जाएगा, जो इस यकम के बाद जो है उसके इसका प्रोसेस जब वो शुरू हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के पांचों, सुप्रीम कोर्ट और उसके बाद पांचों, दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट और उसके पांचों हाई कोर्ट्स की आईनी दरखास्तें जो वहाँ पे पड़ी हैं, जो रेट पटिशंस के फैसले अब आईनी बेंच करेंगे। ठीक है, वो जो वक्त इतना ज़ाया होता था वो बचेगा। आईनी तरमीम के बाद 20 लाख से ज़ायद केसों के साइलिन को कम वक्त में इंसाफ की फराहमी मिलना मुमकिन हो जाएगी। ठीक है, जब ये बेंच बन जाएंगे,
جو زیادہ دور نہیں ہے. ٹھیک, آج 23 تاریخ ہے اور یکم سے یہ پروسیس جو وہ شروع ہو جائے گا. آئینی بینچ جو وہ ہیئرنگ کرنا شروع کر دیں گے. یہ 40% مقدمات ان کو چلے جائیں گے. تو 20 لاکھ لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا جو عرصہ دراز سے اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ ہماری کب سنوائی ہوگی, ہمارے مقدمات کب سنے جائیں گے, یہ عدالتوں میں کب لگیں گے, کب ان کے نتائج سامنے آئیں گے, اور کب جو ہے نا یہ سارے کی ساری چیزیں حل ہوں گی. تو ان میں سے کم از کم اگر 40%, اگر نہیں, حقائق ہے ٹھیک ہے کہ 40% مقدمات جو ہیں اگر وہ ادھر ٹرانسفر ہوتے ہیں تو 20 لاکھ سے زائد کیسوں کے جو لوگ ہیں جو پھنسے ہوئے ہیں ان کو اس سے ریلیف ملے گا. انہیں جسٹس, انصاف جو ہے ملنے کے قابل ہو جائے گا کم وقت کے اندر. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وقت جو ہے نا وہ کم لگے گا. اسی طرح مختلف ذرائع اس چیز کی یہ خبر دے رہے ہیں کہ ضلع کی سطح پہ, پھر ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں جو زیر التوا مقدمات کی تعداد 20 لاکھ سے زائد ہے. اور اس آئینی ترمیم کی منظوری کے عوام کو یہ امید ہے کہ اب ان کے مقدمات کے فیصلوں میں تیزی آئے گی. ٹھیک ہے, ان کے مقدمات تیزی سے سنے جائیں گے اور اس کے اوپر تیزی سے فیصلے جو بھی سنائے جائیں گے. اس کی 2 وجوہات ہیں. ٹھیک ہے, فیکٹس اور فگرز جو ہے نا وہ یہ بتاتے ہیں بغیر پراپوگنڈا کے. ٹھیک, کہ اپنی اپنی پارٹی سے اپنی اپنی ایفیلیشن شو کرنے کی بجائے اگر ہم جو ہے نا حقائق کی طرف چلے جائیں تو وہ یہ ہیں. ٹھیک ہے, اس کی 2 وجوہات ہیں. ملک کی عدلیہ, ڈسٹرکٹ عدالتیں, اسی طرح ہائی کورٹ, پھر سپریم کورٹ میں کم از کم 40% مقدمات جو ہیں وہ آئندہ ہفتے, ٹھیک ہے نا, آئندہ ہفتے جو وہ تشکیل پانے والے آئینی بینچوں میں منتقل ہو جائیں گے. اور دوسری وجہ, ہائی کورٹس کے ججوں کی کارکردگی کا جوڈیشل کمیشن وقتاً فوقتاً جائزہ لے سکے گی. ٹھیک ہے, اس کی دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ ان ججوں کے اوپر جو ہے وہ چیک اینڈ بیلنس بھی ہوگا. جو جوڈیشل کمیشن ہے وہ ان ججوں کی جو ہے کارکردگی ہے اس کا بھی جائزہ. لوگوں کو جلد انصاف ملنے لگے گا کیونکہ سوموٹو کیس, فرمائشی درخواستوں اور ریٹ پٹیشن جن میں بال کی کھال اتاری جاتی ہے, ان میں عوام کو دلچسپی نہیں ہے اور نہ ہی عوام کی بہتری ہے. عوام کو تو کچھ سے کنسرن ہی نہیں ہے. ان کا بوجھ سپریم کورٹ سے جو ہے وہ اترے گا. اسی طرح ہمارے ہاں ہم خود اگر معاشرے کے اندر چلیں تو دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ خاندانی وراثت کے کیس, زمینوں کے جھگڑے کئی اشروں سے چل رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, باپ نے جو ہے نا وہ کیس کیا تو اس کی اگلی 10 نسلیں جو ہے وہ بھی چلی گئی لیکن اس کے زمینوں کا کیس حل نہیں ہوا. لیکن ابھی آئینی عدالتیں بننے کے بعد اب یہ پوزیشن بنتی جا رہی ہے کہ جناب یہ معاملات جو ہیں وہ کیا ہوگا کہ عوام کو توقع ہے کہ اس کے نتیجے میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ تیزی کے ساتھ مقدمات کی سماعت کر سکیں گے اور تیزی آئے گی, انصاف کے تقاضے بہتر ہوں گے. These are positive aspects of this 26 constitutional amendment. یہ اس کے ہیں, یہ نہیں بتائیں گے. یہ لوگ جو بک رہے ہیں نا, جو سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے اپنی ساری چالیں اور سارا کچھ بیچ رہے ہیں, وہ یہ کبھی باتیں نہیں کریں گے. وہ صرف پراپوگنڈا کریں گے کہ یحییٰ افریدی نے بننے سے انکار کر دیا ہے, قاضی کے ساتھ ملاقات کے اندر اس نے بہت بڑا دھماکہ کر دیا ہے. ٹھیک ہے, منصور علی شاہ صاحب جو ہے وہ قیامت ڈھانے والے ہیں, انہوں نے تو باندھی ہوئی ہے ساتھ جو ہے نا وہ پتہ نہیں کیا قیامت جو ہے وہ رکھنے والی ہے. دیکھیں, ضرورت ہے کہ آئین کے آرٹیکل 37D میں یہ بات درج ہے کہ ریاست سستے سیر اور حصول انصاف کے یقین کو یقینی بنائے. ٹھیک ہے, جس کے لیے سب سے بڑی کوشش یہ کی گئی ہے. آپ خود اس سے اندازہ لگائیں کہ جب اتنی بڑی تعداد میں 20 لاکھ لوگوں کو ٹھیک ہے فائدہ ملے گا, 40% مقدمات جو ہیں وہ آئینی بینچز کو منتقل ہو جائیں گے, تو یہ وراثت کے کیس, یہ زمینوں کے کیس, یہ جھگڑے جو نسل در نسل چل رہے ہیں, ایک کے بعد دوسری نسل تک جا رہے ہیں اور وہ بھگتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, نہ ادھر کا فیصلہ نہ ادھر کا, دونوں پارٹیاں لٹکی ہوتی ہیں, تو وہ سارے کے سارے معاملات اب تیزی کے ساتھ جو ہے نا اس کو سلوشن سامنے آئے گا. اس کی بڑی وجہ کہ جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ ہائی کورٹس کے ججز کی کارکردگی کا جو جائزہ ہے وقتاً فوقتاً لیتی رہے گی. تو these are the positive aspects of constitutional amendment, اور ہمیں اس کے اوپر غور کرنا چاہیے. باقی سب پراپوگنڈا ہے جو کیا جا رہا ہے کہ فلاں ہو گیا ہے, ٹھیک ہے نا, انقلاب آنے لگا ہے. یہ بہت سارے لوگوں کو یہاں پہ انقلاب آیا. آپ کو پارٹی سے, دوسری چیزوں سے اختلاف ہو سکتا ہے اور نظریات سے اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن اتنا جھوٹ, ٹھیک ہے نا, اتنا بیس لیس پراپوگنڈا جو ہے نا اس کا کرنے کا کوئی حق نہیں بنتا.